لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. प्यारे प्यारे हाजियों, अल्लाह के मेहमानों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. आज इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल मुख्तसर वक्त में हम कोशिश करेंगे कि आपको हज के 5 दिनों का आसान तरीका बता दें. सबसे पहले आपने घबराना नहीं है. देखिए ना, अगर मैं और आप किसी के मेहमान बनते हैं तो मेजबान इंतजाम करता है ना, मेहमान को फिक्र नहीं होती. हाजियों को तो दुयूफुर रहमान कहा गया, हाजियों को अल्लाह का मेहमान कहा गया. जब हम अल्लाह के मेहमान हैं तो घबराना कैसा. हज के 5 दिन कौन कौन से हैं? 8 जुल्हिज्जा, 9 जुल्हिज्जा, 10 जुल्हिज्जा, 11 और 12 जुल्हिज्जा, ये 5 दिन हैं. 8 जुल्हिज्जा हमने मिना में गुजारना है. 7 जुल्हिज्जा की रात से ही बाज़-औक़ात मुअल्लिम की बसें हमें मिना ले जाएंगी. अगर 7 की रात को ले जाएं तो चले जाइएगा, मगर एहराम पहनकर हज की नीयत करके अगर आप हज तमत्तो कर रहे हैं तो आपने मिना को रवाना हो जाना है. 8 जुल्हिज्जा का दिन बड़ा मुबारक दिन है. मिना की ये वो वादी है जहां नबी पाक अलैहिस्सलाम ने ये मुबारक दिन गुजारा. हमारे सहाबा ने ये दिन गुजारा है. खूब लब्बैक पढ़ते हुए दिन गुजारिएगा. यहां आपने और मैंने 5 नमाजें पढ़नी है. 8 जुल्हिज्जा को ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा और 9 जुल्हिज्जा की फजर. मिना में ये 5 नमाजें पढ़ना सुन्नत है. बाज़ औक़ात 8 जुल्हिज्जा की रात को ही, इशा के बाद ही मुअल्लिम के लोग ये ऐलान करते हैं कि बसों में बैठिए और अरफात चलना है. आप गुजारिश कीजिए, रिक्वेस्ट कीजिए, यहां भी झगड़ा नहीं करना, रिक्वेस्ट कीजिए कि हुजूर अगर 9 जुल्हिज्जा की फजर तक हमें मिना में रहने दें तो सुन्नत अदा हो जाएगी. लेकिन अगर इंतजामात ना हो और रात ही को ट्रांसफर कर दिया जाए तो अरफात चले जाइएगा. अब 8 जुल्हिज्जा का दिन जो मिना में गुजारना है उसमें करना क्या है? नमाजें पढ़िए, तिलावत कुरान कीजिए, जिक्र अस्कार कीजिए, लब्बैक पढ़िए. याद रखिए, मिना में खवातीन भी होती हैं, कहीं बदनिगाही ना हो जाए. मोबाइल, सेल्फी और वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए वहां नहीं गए. इबादत कीजिए, अपने साथ तस्बीह रखिए, रो रो कर दुआएं कीजिए. और याद रखिए, 8 और 9 जुल्हिज्जा के दरमियान जो रात है ये बड़ी मुबारक रात है. अरफात जाने से पहले ये शबे अरफा है. ये हाजियों के लिए बड़ी मकबूल रात है. हो सके तो रोते रोते दुआएं करते हुए ये रात गुजारिए. अब 9 की सुबह अरफात जाना है. चाहे 8 की रात चले जाएं या 9 की सुबह चले जाएं, मगर याद रखिए हज का सबसे बड़ा दिन, हज का रुकने आजम वो अरफात का वकूफ है और ये हज का बड़ा फर्ज है. अब जो अरफात के वकूफ का वक्त है, जैसे ही जोहर का वक्त शुरू होगा अरफात के वकूफ का वक्त भी शुरू हो जाएगा. अब जोहर का वक्त शुरू हो जाए, आप अरफात में मौजूद हैं, एहराम की हालत में हैं, आपको मुबारक हो, आप हाजी हो गए, आपका हज हो गया. अब मजीद हज की चीजें बाकी हैं, लेकिन रुकने आजम आपका पूरा हो गया. लेकिन एक और बात याद रखनी है, गुरूब आफताब से पहले आपने अरफात को नहीं छोड़ना. याद रहे, आज वो दिन है जिस दिन मगफिरत का वादा है. हाजी से ऐसा वादा है कि हाजी गुनाहों से ऐसा पाक हो जाएगा जैसा कि माँ के पेट से उसी दिन पैदा हुआ. अब जोहर पढ़िए, असर पढ़िए, लब्बैक पढ़ते रहिए, दुआएं कीजिए. अरफात में फजूल कामों में वक्त ना गुजारिए. ये दिन नसीब वालों को मिलता है. जरा सोचिए नाजरीन, दुनिया में 150 करोड़ के करीब मुसलमान रहते हैं, उनमें से मुझे और आपको चुना गया है. उस दिन हाजी तो शुक्रगुजार बने कि मालिक तेरी मेहरबानी. अगर पाकिस्तान से आप गए हैं तो सोचिए 20 करोड़ से ज्यादा लोग हैं, उनमें से आपको चुना गया है. अल्लाह ने आपको ये मौका दिया है. रोते हुए, गिड़गिड़ाते हुए, इल्तिजाएं करते हुए ये दिन गुजारिए. जैसे ही गुरूब आफताब का यकीन हो जाए, मगरिब का वक्त कंफर्म हो जाए, अब मुजदलिफा को जाना है, उससे पहले नहीं जाना. अब मुजदलिफा पहुंचकर इशा के वक्त में मगरिब और इशा अदा करनी है. ये रात इबादत में गुजारिए. थक गए हैं तो सो जाइए, फिर तहज्जुद के लिए उठिए. याद रहे, उलमा कहते हैं मुजदलिफा की रात हाजी के लिए शबे कदर से अफजल रात है. मगर एक और अहम बात याद रखनी है कि जो मुजदलिफा का वाजिब वकूफ है, जो मुजदलिफा में लाजमी वक्त गुजारना है, वो फजर का वक्त शुरू होने के बाद है. तो यकीन कीजिए, जैसे ही फजर का वक्त शुरू हो गया
آپ کا وقوف پورا ہو گیا، ایک لمحہ بھی کوئی وقت گزار لے گا فجر کا وقت شروع ہونے کے بعد تو مزدلفہ کا وقوف اس کا پورا ہو جائے گا۔ مگر اب فجر بھی مزدلفہ میں پڑھیے اور خاص دعائیں کیجیے۔ یاد رہے مزدلفہ کا جو وقوف ہے اس میں حاجی سے حقوق العباد معاف کرنے کا وعدہ ہے۔ سبحان اللہ۔ تو اب ذرا سوچئے، مزدلفہ میں آپ نے یہ دعائیں کر لی، اب آپ نے کنکریاں چننی ہیں۔ آپ نے کتنی کنکریاں مارنی ہیں؟ 3 دنوں میں آپ نے 49 کنکریاں مارنی ہیں۔ احتیاطاً 63 کنکریاں لے لیجئے، اور کنکریوں کی جو سائز ہوگی وہ کھجور کی گٹھلی کے برابر ہو۔ اب آپ نے 10 ذوالحجہ کی صبح مینا کی طرف آنا ہے۔ پاکستان میں تو عید کا دن ہے، مگر حاجی عیدوں کی بھی عید بنا رہا ہے۔ 10 ذوالحجہ کی صبح آپ نے کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلا کام آپ نے رمی کرنی ہے، شیطان کو کنکری مارنی ہے۔ دوسرا کام آپ نے قربانی کرنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے حلق کروا کر، جو اسلامی بھائی ہیں جو مرد ہیں انہوں نے حلق کروا کر احرام اتارنا ہے، جو خواتین ہیں انہوں نے بال کے آخری چٹیا کا جو پورا ہے پوری چٹیا کو گھما لے اپنے ہاتھ پہ، اب اس ایک پورے کو کاٹ لیں گے تو آپ احرام سے باہر آ جائیں گے۔ اب احرام کی تقریباً ساری پابندیاں ختم ہو چکی ہیں سوائے مرد و عورت کے معاملات کے۔ اب آپ خوشبو بھی لگا سکتے ہیں، آپ غسل بھی کر سکتے ہیں، کپڑے بھی پہن سکتے ہیں۔ تو بعض حاجی یہ ٹینشن لیتے ہیں کہ 5 دن احرام پہننا پڑے گا۔ نہیں جناب، آپ نے 2-2.5 دن میں احرام اتار دیا ہے۔ 8 کی صبح اگر احرام پہنا تھا تو 10 کی دوپہر تک، صبح تک تو احرام آپ فارغ ہو گئے۔ اچھا، اب 10 ذوالحجہ کو جو پہلا کام رمی کرنا ہے، بڑے شیطان کو 7 کنکریاں مارنی ہیں۔ کنکریاں مارنے کے بعد قربانی کروانی ہے۔ قربانی ہونے کا یقین ہو جائے تو اب حلق کروائیے، احرام سے آپ فارغ ہو گئے۔ اب حج کا دوسرا فرض آپ نے ادا کرنا ہے، وہ ہے طواف الزیارہ۔ 10 ذوالحجہ کو بہت رش ہوتا ہے، نہ کر سکیں تو 11 ذوالحجہ کو بھی کر سکتے ہیں۔ 12 کی غروب آفتاب سے پہلے آپ کے پاس وقت ہے، آپ طواف الزیارہ کر لیں۔ جیسے ہی طواف الزیارہ سے فارغ ہوں گے، اب جو ایک پابندی باقی تھی وہ بھی ختم ہو گئی۔ اب آپ نے 10 کی اور 11 کی درمیانی رات مینا میں گزارنی ہے، یہ 11ویں شب کہلاتی ہے اور یہ سنت ہے مینا میں گزارنا۔ 12 کی رات بھی مینا میں گزارنی ہے، یہ بھی سنت ہے۔ اور اب آپ نے 11 اور 12 کو کرنا کیا ہے؟ 11 اور 12 کو صرف آپ کا ایک کام باقی ہے، دونوں دن آپ نے رمی کرنی ہے، اور یہ تینوں شیطانوں کو 7 کنکریاں مارنی ہے۔ اب اس سے بھی آپ فارغ ہو گئے تو آپ سکون سے مکے آ جائیے، اور جب وطن واپس جانے کا ارادہ ہو تو طواف رخصت کر لیجئے۔ تو پیارے حاجیوں، یہ 5 دن گھبرانے کے نہیں ہیں، یہ 5 دن ٹینشن کے نہیں ہیں، یہ 5 دن اللہ نے چاہا بہت پرسکون اور بڑی عبادت میں میں نے اور آپ نے گزارنے ہیں۔ یاد رہے، شیطان یہ چاہے گا کہ ان 5 دنوں میں بھی ہم مسلمانوں سے الجھ پڑیں، معاذ اللہ غیبت ہو جائے، بدنگاہی ہو جائے، فضول باتیں ہو جائیں اور ہم عبادت سے محروم رہ جائیں۔ ہم نے شیطان کے وار میں نہیں آنا، یہ 5 دن عبادت میں گزارنے ہیں، بلکہ اس نیت سے جائیے کہ دوسرے مسلمانوں کی مدد کروں گا۔ اگر کسی حاجی کو راستہ معلوم کرنا ہوا تو راستہ بتاؤں گا، کوئی بھوکا ہوا تو کھانا کھلاؤں گا، کوئی پریشان ہوا تو اس کی پریشانی دور کروں گا۔ اللہ کرے میں اور آپ ایسا حج کرنے میں کامیاب ہو جائیں کہ پورے سفر میں میری وجہ سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے، کسی کی تکلیف مجھے پہنچی تو انشاءاللہ میں صبر کروں گا۔ اللہ کریم سے دعا ہے رب کریم ان 5 دنوں ہمیں سنت کے مطابق قرآن و حدیث کی روشنی میں صحیح طریقے سے یہ مناسک ادا کرنا نصیب فرمائے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک